अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है नावल बानो। इसकी मुसन्निफ़ा हैं रज़िया भट्ट। इसे आपके लिए पढ़ा है अदनान रऊफ राजपूत ने। ये रिकॉर्डिंग आपके लिए नेशनल ऑडियो लाइब्रेरी फॉर द ब्लाइंड की जानिब से की जा रही है। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ इसको शेयर कीजिए। शुक्रिया। अगर आप हमारे ग्रुप का हिस्सा बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर ज्वाइन करें हमें और अपनी कीमती आरा से आगाह करें। बहुत शुक्रिया। राबिया के लिए राह नहीं थी, इसलिए इसके कदम खुद एतमादी से ना उठते थे, लेकिन हसन इन रास्तों से आशना था। इसकी दुश्वार गुजार घाटियों के पेचो खम जानता था, इसलिए राबिया का हाथ थामे तेजी से इन रास्तों पर गामजन हो गया। बानों के साथ हसन रास्तों को सदियों की मुसाफत का एहसास से काटा था। राबिया की संगत में मिनटों में कट गए, इनके दिन इकट्ठे गुजरने लगे, रात के बेशतर हिस्से एक दूसरे की कुर्बत में बसर होने लगे। सुल्ताना ने छुट्टियां खत्म होती नासिर और राशिद को वापस भेज दिया। खुद जहां आरा की बेटी की शादी शिरकत के लिए रुक गई थी, इतनी दूर से आना फिर मुमकिन न था। अब आई हुई थी तो शादी के लिए चंद दिन और ना रुकना आइन रिश्तेदारी के मुनाफी था। राबिया के तो जाने का सवाल ही नहीं था। इसकी जिंदगी तो अब हसन से वाबस्ता हो चुकी थी। अब तक हसन एक ऐसा दायरा था जिसका मरकजी नुक्ता बानो थी, और वो कूलों के इस बैल की तरह जिसकी आंखों पर पट्टी बंधी हुई थी और जो मंजिल पर पहुंचने की खुशी में रवादमा चलता रहता था, ये जाने बगैर कि वो एक ही मरकज के गिर्द घूमे चला जा रहा है। ऐसी राह पर बार बार रवा था जिसकी इब्तदा है ना इंतहा, बस चक्कर पर चक्कर काटे चले जाता है। लेकिन अब इसने अपने चलने की सिमत मुकर्रर कर ली। वो आंखों पर पट्टी बांध रहे बैल की तरह एक ही राह पर मुसलसल नहीं चल सकता था। अब वो इस बेजान नुक्ते के गिर्द नहीं घूम सकता था। इसकी इब्तदा मुद्दतों पहले हो चुकी थी। वो इंतहा को पहुंचने की कोशिश कर रहा था। इसने घंटों राबिया की कुर्बत में गुजारे। वो इसे लिए लाहौर की सड़कों के फासले नापता रहा, लाहौर के मज़ाफ़ाती इलाकों में घूमता रहा, फिल्में दिखाई, पुरानी इमारतों के चक्कर काटे। जिंदगी रंगीन से रंगीन तर होती चली गई। इस दिन मौसम बड़ा सुहाना था। बारिश हो जाने से खुश सर्दी खत्म हो चुकी थी। नमनाक सर्दी बड़ी खुशगवार थी। हसन को छुट्टी थी। दोनों ने एक रात पहले शालामार जाने का प्रोग्राम बनाया। अम्मा और सुल्ताना को भी दावत दी, लेकिन इन्हें आज म्यू अस्पताल अपने एक अजीज की खबर गिरी को जाना था जो कल एक एक्सीडेंट में बुरी तरह जख्मी हुई थी। दोनों ने गनीमत जाना। तन्हाई और कुर्बत आजकल दोनों को नस्बुल आइन था। शादा और फरहान दोनों तैयार होकर चल दिए। हसन की अम्मा को कोई एतराज ना था, न सुल्ताना को, बल्कि वो दोनों तो खुश थी। अम्मा इसलिए कि इनके तारक दुनिया बेटे ने जिंदगी से लौ लगा ली थी, और सुल्ताना इसलिए कि जो मकसद लेकर वो उठी थी वो पूरा हो रहा था। शुक्र है अल्लाह का। अम्मा ने दोनों को सहन से बाहर जाती की तरफ देखा। राबिया के आने से पहले कुछ ढंग से जीने का होश आया। सुल्ताना मुस्कुराकर उसे देखने लगी। सच सुल्ताना? हसन और किसी लड़की की जानिब निगाह उठाकर देखे, तौबा, इसके सर पे तो बानो ही सवार थी। बानो अच्छी लड़की थी। सुल्ताना ने आह भरी। सूरत और सीरत दोनों में यकता कितनी अच्छी थी। अच्छी तो थी, इसमें क्या शक, लेकिन बीबी, मरने वालों के साथ कोई मरता है? हम भी तो जी रहे हैं। सूर्या की उम्र थी मरने की भला। मैंने तो इसे बहन समझकर नहीं, बेटी समझकर पाला पोसा था। आह, सुल्ताना के लबों से निकला। हाथों की मेहंदी भी ना उतरी थी अभी। आपा, किन किन को याद किया जाए? सलीम, फहीम, आपा, सौलेहा, क्या खूबियां थी इनमें। जालिमों ने पूरा का पूरा घर ही ना खत्म कर दिया। अम्मा अफसुर्दा हो गई, आंखों में आंसू ढल गए। दुपट्टे के आंचल से आंसू पोंछते हुए बोली, कोई एक दो हो तो इंसान रोए भी। लाखों कट गए थे, सैकड़ों खानदान तबाह हो गए थे, लेकिन जिंदगी की गाड़ी तो रुकने से रही। सुल्ताना, सब कुछ हो रहा है। हम खाते भी हैं, पीते भी हैं, हंसते भी हैं, खुशियां भी मनाते हैं। कहते हैं ना मरने वालों के साथ कोई नहीं मरता। दुनिया का यही फायदा है। लेकिन इस मेरे बच्चे ने तो, तुम्हें क्या बताऊं, बानों के लिए क्या कुछ किया। वक्त वक्त की बात होती है आपा, जवानी में ऐसे दौर आते हैं। शुक्र करो अब तो संभल गया है, सुल्ताना ने फख्र से कहा। अल्लाह का लाख शुक्र अदा करती है। मेरी बच्ची मेरे लिए तो रहमत का फरिश्ता है। सुल्ताना की गर्दन फख्र से थम गई। अम्मा ने इसकी तरफ देखा, मुस्कुराई, कुछ कहना चाहा मगर रुक गई। फिर इसकी तरफ देखा, थोड़े से तजब्बुर के बाद आहिस्ते से बोली, सुल्ताना, मुंह छोटा, बात बड़ी वाली है। राबिया को मेरी बेटी बना दो। सुल्ताना खिलखिला कर हंस पड़ी। अरे कैसी बातें करती हैं आपा? राबिया मेरी बहन आप ही की तो बच्ची है। इजहार तशक्कुर के तौर पर अम्मा की आंखें छलक गई। दुपट्टे के कोने से आंखें पोंछते हुए गुलगीर आवाज में बोली, तुम जानती हो सुल्ताना, मैंने जिंदगी की कोई खुशी अब तक नहीं देखी
شادی ہوئی، سال بھر کا عرصہ خواب سا لگا۔ اس کے بعد بیوی کی تاریکی میں حسن ایک اجالے کی کرن تھا۔ سلطانہ بڑی ہمدردی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ میں تو اس کی طرف سے بالکل مایوس ہو گئی تھی۔ جب کبھی بھی شادی کا نام لیتی تو دنوں پریشان رہتا۔ جہاں آرا نے اپنی بیٹی کے رشتے کے لیے کہلوایا، میں تو حسن سے بات کرنے کی چور ہو گئی، شعلے کی طرح بھڑک اٹھا۔ سلطانہ ہنسنے لگی۔ کہیں اب بھی تو شادی کی بات پر شعلے کی طرح نہ بھڑک اٹھے؟ نہیں اماں، جلدی سے بولی، اب تو اس میں جو تبدیلی تمہارے آنے کے بعد آ گئی، میں خود حیران ہوں۔ تھوڑی دیر دونوں باتیں کرتے رہیں۔ طے پایا کہ فروری یا مارچ میں جب موسم ذرا کھل جائے، حسن کو ساتھ لے کر اماں کراچی آئیں گی، رحیم بھائی سے باقاعدہ رشتہ طلب کریں گی۔ سلطانہ کی خوشیوں کا ٹھکانہ نہ تھا۔ یہی حال حسن اور رابعہ کا تھا۔ دونوں شالمار کے آخری تختے میں سیر بینوں سے ہٹ کر ایک حسین سے کنج میں بیٹھے تھے۔ شالمار آنے کا مقصد یہ نہیں تھا کہ مغلوں کے عظیم فن کو پرکھ کر داد دی جائے، نہ ہی منشا سبز و گلوں کی سیر تھی۔ یا آنا تو ایک ہی مقصد تھا، تنہائی۔ یا تنہائی کے ساتھ گرد و پیش قدرت کا حسن بھی بکھرا ہوا تھا۔ جب سے یہ تنہائی مہک کر جاندار ہو گئی، سبزے کے سبز نرم نرم فرش پر پھولوں سے لدی کنج میں حسن نیم دراز تھا۔ اس کے قریب رابعہ بیٹھی تھی۔ اس کا انداز بڑا قاتلانہ، حسن پر مستی کی سی کیفیت طاری تھی، جذبات بہک رہے تھے۔ وہ رابعہ کو اپنے بازوؤں میں دبوچ کر اس طرح پیار کرنا چاہتا تھا کہ اس کی تشنگی مٹ جائے۔ یہ عجیب بات ہے کہ جذبات کی ایسی آندھی بانو کے لیے اس کے دل میں کبھی نہ امڑی تھی۔ شاید اس لیے کہ بانو اس کے اندر کی کسی شدید پکار کا تقاضا تھی اور رابعہ اس کی جسمانی ضرورتوں اور جنسی خواہشوں کا دوسرا نام تھا۔ رابعہ اس کی سرخ سرخ ہوتی آنکھوں سے ڈر گئی۔ وہ کتنی ہی دیر سے بغیر کوئی بات کیے ایک ٹک سے دیکھا جا رہا تھا۔ کیا دیکھ رہے ہیں؟ رابعہ نے نگاہوں کی گرمی سے بچنے کی بات چھیڑی۔ تمہیں دیکھ رہا ہوں۔ اس کی آواز جذبات سے بوجھل تھی۔ کیوں؟ رابعہ ادائے دلربائی سے سر کو جنبش دیکھ کر مسکرائی۔ پہلے نہیں دیکھا کبھی؟ تمہیں جب بھی دیکھتا ہوں تم نہیں نظر آتی ہو۔ حسن بہکنے لگا۔ اوہ، شاعری رہنے دیجئے، اٹھیے چائے پی لیں، حواس بجا ہو جائیں گے۔ رابعہ نے ہنسی کی نکرئی کھنک میں تھرمس سے چائے اونڈی۔ حواس بجا ہونے سے رہے۔ حسن مسکرا کر کہا، تم کیا ہو رابعہ؟ تمہیں دیکھتے ہی مجنونانہ سی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ جی چاہتا ہے۔ وہ کچھ کہے بغیر خاموش ہو گیا۔ وہ اٹھ بیٹھا تھا، چائے کی پیالی میں بلا ارادہ چمچ ہلانے لگا۔ کیا جی چاہتا ہے؟ رابعہ نے دل فریب انداز سے پوچھا۔ حسن نے بلا کسی توقف رابعہ کے کندھا پکڑ کر اپنی طرف کھینچا۔ اس نے عملاً جواب دیا، چھوڑیے، ہائے اللہ مجھے چھوڑیے نا۔ رابعہ نے دو ایک بار لطیف سی مزاحمت کی، لیکن حسن کے جنون سے بے بس ہو گئی۔ وہ اس کے بازوؤں میں تھی۔ رابعہ تم میری ہو، رابعہ تم میری ہو۔ اس کے بازوؤں کی گرفت جارحانہ سے ہوتی جا رہی تھی۔ رابعہ کا دم گھٹنے لگا۔ بامشکل اس نے اپنے آپ کو اس کی مضبوط گرفت سے آزاد کیا۔ وہ سرخ ہو گئی تھی۔ نگاہوں میں حیا کے ڈورے تھے۔ پیار سے اسے گھور کر سرزش کی۔ حسن کی آنکھوں میں خمار ٹوٹ رہا تھا۔ اس کا بس چلتا تو رابعہ کو سینے کی ہڈیاں توڑ کر سمو لیتا۔ کتنا سکون، کتنی ٹھنڈک کا احساس ہوا تھا۔ اس کے وجود سے ہر طرف اسے رابعہ ہی رابعہ نظر آ رہی تھی۔ رابعہ جو اس کی تسکین تھی، جو اس کا حال تھا، جو اس کا مستقبل تھا۔ اسے اور سب کچھ بھول چکا تھا۔ ماضی بھلا دینے ہی کو تو ہوتا ہے۔ انسان اس وقت تو نہیں مرتا جس وقت عزرائیل اس کی روح قبض کر لیتا ہے اور متحرک زندگی ساکت لاشے میں بدل جاتی ہے۔ لوگ اس لاشے کو اٹھا کر مٹی کی ڈھیر کی شکل دے دیتے۔ نہیں، موت اس وقت واقع ہوتی ہے جب ہم ان ساکت لاشوں کی یادوں کو اپنے ذہنوں سے کرش ڈالتے ہیں، اپنی ذہنی چوکھٹوں میں نئی تصویروں کے فریم لگا کر پرانی تصویریں اکھیڑ ڈالتے ہیں اور اپنی ذہنوں کو یوں الٹ پلٹ کر دیتے ہیں جیسے پرانی مٹی میں ہل چلا کر کسان نئی فصل کے لیے زمین ہموار کر لیتا ہے۔ انسان اس وقت مرتا ہے، موت اس وقت واقع ہوتی ہے۔ آج بانو بھی مر گئی تھی۔ آج کیا دن ہے؟ سلطانہ بولی۔ ہاں جمعرات ہے، شاید جمعرات ہے بیگم صاحب جی۔ برکت نل کے نیچے بیٹھی دوپہر کے کھانے کے برتن دھو رہی تھی۔ سلطانہ اور اماں چارپائی آدھی دھوپ آدھی چھاؤں میں کیے بیٹھی تھی۔ کل جہاں آرا کی بیٹی کی شادی ہوئی تھی، دونوں اسی شادی کا تذکرہ کر رہی تھی۔ سلطانہ جہیز پر تنقید کر چکی تو اس نے آج کے دن کا پوچھا۔ جمعرات ہی ہے، اماں نے برکتے کے ساتھ کہا۔ توبہ، یہاں آ کر تو مجھے دن یاد رہے نہ تاریخ، اتنی گہما گہمی رہی۔ کراچی جا کر کئی دن تو دل ہی نے لگے گا، سلطانہ نے چارپائی پر نیم دراز ہوتے ہوئے کہا۔ اماں نے جلدی سے تکیہ اس کے سر کے نیچے رکھا۔ تم ماشاءاللہ بچوں میں لگی ہوگی،
لیکن ہم ماں بیٹے تو تمہارے جانے کے بعد اکیلے ہو جائیں گے۔ کتنی رونق رہی، پچھلے دنوں تم نے ناصر اور راشد کو ناحق ہی بھیج دیا۔ لو آپا، انہیں اسکول کالج نہیں جانا تھا، پھر کافی دن رہ لیا انہوں نے۔ اب آپ آئیے گا نا؟ ضرور آؤں گی، حسن بھی آئے گا۔ یہ تو حسن کی چھٹی پر منحصر ہے، جتنی ملے گی۔ مہینے بھر کی تو لے، اتنی دور آ کر اتنی جلدی واپس نہ ہوگی۔ کہوں گی مہینے کی چھٹی لے لے، میرا دل چاہتا تھا آپ میرے ساتھ ہی چلتے۔ تم کہاں جانے لگی، ابھی کچھ دن اور ہے نا۔ سلطانہ ہنس پڑی، اتنے دن رہ لیا، پیچھے خدا جانے گھر کا کیا حال ہوگا، باپ بیٹی نے کباڑ خانہ بنایا ہوگا۔ میرا خیال اتوار کو جانے کا ہے، حسن آ جائے تو اسے سیٹ بک کرانے کا کہہ دو، اس لیے میں نے پوچھا تھا آج کیا دن ہے۔ جمعرات، کل جمعہ، پرسوں ہفتہ، بس اتوار ٹھیک رہے گی۔ نا سلطانہ، اماں نے پیار سے اصرار کیا، اللہ قسم تمہارے چلے جانے کے خیال سے ہول آ رہا ہے، حسن بھی بہلا ہوا ہے، تم دونوں چلی گئی تو گھر سونا ہو جائے گا۔ اب ہم مستقل یہاں رہنے سے تو رہے، سلطانہ نے کہکا لگایا۔ حسن بیٹے کی شادی کر کے گھر میں بہو کی رونق لے آئیے بڑی بیوی، برکتیں نے چاپلوسی سے کہا۔ انشاءاللہ انشاءاللہ، اماں نے کہا، بس اب شادی ہو جائے گی اگلی سردیوں سے پہلے پہلے، ہے نا سلطانہ؟ سلطانہ مسکرانے لگی۔ اماں کے اصرار کے باوجود سلطانہ نے اتوار کو جانے کا پروگرام بنا لیا۔ گھر بار کی بھی تو خبر لینا تھی، اسے رحیم بخش کو بھی تو خوشخبری سنانا تھی۔ شام حسن حمید سے گھنٹوں رابعہ کی باتیں کرنے کے بعد گھر میں داخل ہوا تو سلطانہ اماں کے پاس باورچی خانے میں بیٹھی راشد کا سویٹر بن رہی تھی۔ اماں نے ساگ پکایا تھا، وہ اسے بھون رہی تھی۔ کھانے کی جو لذت ماں کے ہاتھوں پکنے پر ہوتی ہے، تاجہ برکتے کے ہاتھوں نہ ہوتی۔ کچھ مہمانوں کی عزت افزائی، کچھ اماں کا اپنا شوق خود پکا رہی تھی۔ حسن بیٹے، سلطانہ نے برآمدے میں حسن کو دیکھ کر آواز دی۔ جی آیا۔ حسن بڑا مسرور نظر آ رہا تھا۔ حمید نے اسے رابعہ کو بہت جلد اپنا لینے کی رائے دی تھی۔ وہ باورچی خانے میں ہی چلا آیا، سلام کرنے کے بعد ممانی سے مخاطب ہو کر بولا، آپ نے مجھے یاد کیا؟ ہاں، فرمائیے۔ آپ فارغ ہو؟ جی۔ میرا ایک کام کرو، فرمائیے۔ اتوار کی رات کی سیٹیں بک کروا دو۔ جی؟ واپس جانا ہے ہمیں، سیٹیں آج ہی بک کروا لو۔ اتوار کی رات۔ حسن کا سانس اوپر کا اوپر نیچے کا نیچے رہ گیا، بے اختیار سر کو نفی انداز میں جنبش دی۔ ممانی اس کی حرکت پر کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ میں نے بہت اصرار کیا، رکتی نہیں سلطانہ۔ اماں نے شاکی نظروں سے بھاوچ کو دیکھا۔ کیسے نہیں رکیں گی؟ حسن کھویا کھویا بولا۔ جانا ہی تھا تو آئی کیوں تھی؟ حسن کی بیچارگی کو کوئی نہ سمجھا۔ اماں اور سلطانہ دونوں ہنس پڑی۔ حسن چپ چاپ پلٹا اور باورچی خانے سے نکل گیا۔ آج ضرور سیٹیں بک کروانا ہے، سلطانہ ممانی نے پیچھے سے آواز دی۔ حسن بغیر کوئی جواب دیے آگے بڑھ گیا۔ حمید کے ہاں باتوں میں اور اس کی حوصلہ افزائی سے اسی جتنی خوشی ہوئی تھی، ممانی کے ایک ہی جملے سے بھسم ہو گئی۔ وہ اپنے کمرے میں آ کر کتنی دیر بے مقصد ٹہلتا رہا۔ آنے والوں کو جانا بھی تو ہوتا ہے، وہ دل کو بہلاوا دے رہا تھا۔ پھر ایسی تو کوئی بات نہیں، بہت جلد رابعہ کو اپنا کر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے یہاں لے آؤں گا، یہ گھر خوشیوں اور مسرتوں کا گہوارہ بن جائے گا۔ لیکن دل تھا کہ مچلے ہی جا رہا تھا، کسی بہلاوے میں آنے کا نہیں تھا۔ رابعہ چلی گئی تو وہ کیا کرے گا؟ وہ تو گرتا ہوا ایسا ستون تھا جسے رابعہ نے سہارا دے کر گرنے سے بچا لیا تھا۔ اس کی ضرورت تو اس سے لمحہ لمحہ تھی، جدائی کا جانگسل عرصہ کیوں کر برداشت کرے گا؟ لیکن انسان بڑا ہی سخت جان ہے، جس بات کا تصور بھی برداشت نہیں کر سکتا، جب وہ حقیقت بن کر ٹوٹ پڑتی ہے تو چپ چاپ برداشت کر لیتا ہے۔ بانو کی موت کو بھی تو آخری اسی حسن نے برداشت کیا تھا۔ رابعہ اسے اپنے کمرے میں جاتا دیکھ چکی تھی۔ کتنی دیر انتظار کرنے کے بعد جب وہ اس کے کمرے میں نہ آیا تو رابعہ خود ہی اس کے پاس چلی گئی۔ وہ پتلون کی جیب میں ہاتھ ڈالے کمرے کے وسط میں کھڑا تھا۔ ٹائی کی گرے ڈھیلی تھی اور کوٹ اتار کر اس نے پلنگ کے تکیے پر پھینک دیا تھا۔ آپ آگے؟ رابعہ نے اس کی محویت سے محفوظ ہو کر بولی۔ وہ ایک دم پلٹا، اس کا چہرہ اس بچے کی طرح پریشان تھا جس سے کوئی کھلونا زبردستی چھین لیا جائے۔ کیوں؟ رابعہ اس کے قریب آ گئی۔ رابعہ، حسن نے اسے بازوؤں کے حلقوں میں لے کر یوں سینے سے لپٹا لیا جیسے ہر ہاتھ سے اسے محفوظ کر لیا ہو۔ اللہ، آپ؟ رابعہ کس میں آئی۔ میں تمہیں نہیں جانے دوں گا رابعہ، نہیں جانے دوں گا۔ کہاں؟
कहाँ नहीं जाने देंगे। राबिया इसके बाजुओं के मजबूत हिसार से निकलने की कोशिश करते हुए बोली, मोमानी इतवार की रात वापस कराची जाना चाहती हैं। हसन के बाजुओं की गिरफ्त ढीली हो गई। राबिया भी इस खबर से अफसरदा हो गई, लेकिन हसन की हालत नागुफ्ता बाती। चंद लम्हे दोनों खामोश रहे। राबिया ने हसन का हाथ थाम कर कुर्सी पर बिठा दिया। इसे खुशी भी हो रही थी कि हसन इसकी खातिर इस कदर परेशान है। मोहब्बत की इंतहा पाकर इंसान खुश ही तो होता है। अब आप हमारे यहाँ आइएगा ना, छुट्टी की कोशिश अभी से शुरू कर दीजिए, एक एक लम्हा इंतजार करूंगी। राबिया ने इधर उधर की बातों में लगा दिया, लेकिन हसन का दिल नहीं बहला। लाशोरी तौर पर इसे महसूस हो रहा था वो एक बार फिर उजड़ रहा है। 3 दिन बाद वो रेलवे स्टेशन पर अपने मेहमानों को रुखसत कर रहा था। ये 3 दिन जिन जिन बेताबियों की नजर हो गए, जिस इस्तराब से गुजरे, दोनों के पुसमुर्दा चेहरे इस बात की गवाही दे रहे थे कि जिंदगी भर साथ देने की कस्में भी खाई गई और एक दूसरे के लिए मर मिटने के वादे भी हुए, फिर भी परेशानियां ना गई। गाड़ी हरकत में आई। हसन का दिल जैसे रुक गया। राबिया को भी यूं लगा जैसे कालिब और रूह का साथ छूट रहा है। हसन ने इस खिड़की में रखे हुए हाथ पर अपना हाथ रख दिया और आंखों ही आंखों में जल्दी खत लिखने का वादा लिया। सुल्ताना सामान दुरुस्त करने के बहाने अपनी बर्थ की तरफ मुंह किए खड़ी थी, दोनों को बातें करने का मौका दे रही थी। रेत की तह पर कितने ही गहरे नक्श क्यों ना बनाए जाएं, पानी का रेला इन्हें बहा ले जाता है। कोई निशान बाकी रहा न, किसी नक्श का वजूद। सब कुछ मिट गया, सब कुछ बह गया और रेत की तह एक नए सिरे से हमवार होकर यूं बिछ गई जैसे इस पर कभी कोई नक्श ही बनाना था। हसन बिस्तर पर लेटा हुआ था तो पारे की तरह मुस्तरिब था। राबिया चली गई थी, इसे स्टेशन छोड़कर सीधा अपने कमरे में चला आया था। तबीयत बुरी तरह घबरा गई थी। इसे शायद पहली बार एहसास हुआ था कि राबिया को इस शिद्दत से चाहने लगा। स्टेशन पर इसकी हालत गैर थी, जज्बात पिघलते जा रहे थे। खिड़की में रखे राबिया के नर्म गुदास हाथ पर इसने अपने तपते लब रख कर अपने प्यार की दायमी निशानी की मोहर सब्त करने की ख्वाहिश पूरी तरह महसूस की थी। याद है वो राबिया को कर रहा था, लेकिन जहन का जाने कौन सा दरीचा खुल गया जिससे एक अरसे बाद बानो डर आई थी। वो अपने दिल से बराबर सवाल किया जा रहा था कि क्या इसका दिल वाकई रेत की तह था। इस सवाल का जवाब कुछ भी हो, हसन अब इस मोड़ पर था जहां से पुराने रास्ते नजरों से ओझल हो जाते हैं और ताहद्दे निगाह सामने ही सामने जाने वाली राहें नजर आती हैं। इस हकीकत के बावजूद रात भर हसन को इब्तिदा और इंतहा दोनों नुक्ते अपने मुकाम की अहमियत का एहसास दिलाते रहे। किसी वक्त उसे यूं लगता जैसे किसी सयाल शय से लबालब भरा कांच का वो नाजुक सा बर्तन जो किसी लम्हे और किसी मामूली सी बेहतियाती से भी टूट जाएगा, वो सयाल शय बह निकलेगी। सयाल शय जो माँ सिवा दर्द के और कुछ नहीं। दिन गुजरने लगे। हसन कांच के इस नाजुक बर्तन को संभाल संभाल कर रखता राबिया के खत का इंतजार करने लगा। 1, 2, 3 और 4 दिन गुजर गए। राबिया का कोई खत इसे न मिला। इसकी हालत उस प्यासे की सी हो रही थी जिसकी जान लबों पर आ जाती। दफ्तर में काम करते हुए इंतजार मुजस्सम बनकर निगाहे शौक वाकिए डाक के इंतजार में रहता। घर पहुंचते ही अम्मा पूछती, कराची से कोई खत आया? खुदा खैर करे, खैरियत से पहुंच गए हैं दोनों। 5वां दिन भी नाउमीदी में गुजर गया। अगले दिन वो अपने काम में मसरूफ था। हर आहट पर सर उठाकर देख लेता। अपने ओवरसेयर से एक मामले पर बातचीत करते वक्त इसकी आंखें चपड़ासी की मुंतजर थीं, जो रोजाना डाक लेकर इसके कमरे में आता। चपड़ासी छोटे बड़े नीले पीले कई लिफाफे लेकर अंदर आया। इसे आदाब कहने के बाद तंजीम से डाक मेज पर डाल दी। हसन ने बेताबी से लिफाफों को छांटा। दफ्तर की डाक में एक नीले रंग का लिफाफा इसके नाम था। इसका दिल खुशी से धक धक करने लगा। यकीनन ये खत राबिया का था। हाँ, ये खत राबिया का ही था। मुख्तसर से खत में जज्बात की हिद्दतें समोई हुई थी। बच्चों के से जज्बातपन से राबिया ने तो जैसे खुद इसके जज्बात की तर्जुमानी की थी। रात इसने राबिया के इस प्यारे से खत का बड़े ही प्यारे अंदाज में जवाब दिया। फिर खुतूत का सिलसिला एक बाकायदगी से चलने लगा। राबिया की हालत भी हसन की सी थी। खत मिलने में एक दिन की भी ताखिर हो जाती तो वो बेचैन होने लगती। या हसन के खुतूत ही का तो सहारा था, वरना जिंदगी का हुस्न तो वो लाहौर ही में बखेर आई थी। यहाँ तो बेकली और बेचैनी की सिवा क्या था। सुल्ताना ने रहीम से अपने कामयाब दौरे की तफसीलात सरगुज़श्त की। आप हसन को देखें तो हैरान रह जाएं। माशाल्लाह शहजादा लगता है। शहजादा बड़ा ही सुलझा हुआ लड़का, हमें और क्या चाहिए।
बानो को तो अब याद नहीं करता, रहीम ने पूछा। छोड़िए जी, बानो बेचारी खत्म हो गई, अब इसका नाम भी नहीं लेता। हमें तो आने ही नहीं देता था, बड़ा इसरार किया रुकने का, लेकिन आपकी वजह से मैं आ गई। तो क्या वहीं की हो रहने का इरादा था? रहीम ने हंसकर सुल्ताना से कहा। जी तो यही चाहता था, सुल्ताना ने भी मजाक से कहा। रहीम ने प्यार से सुल्ताना को देखा, शायद अयाम रफ्ता की कोई जवान झलक इसके चेहरे पर नजर आ गई थी। कुछ देर इधर उधर की बातें करने के बाद सुल्ताना फिर लाहौर के किस्से सुनाने लगी। आपा फरवरी या मार्च में आ रही हैं, खुशी की बात है। हसन भी आएगा, ये और भी खुशी की बात है। आपा एक खास मकसद से आ रही हैं, यानी राबिया के लिए आ रही हैं रिश्ता मांगने की? तय तो कर ही चुकी हो, अब मुझे क्या पूछती हो? मेरे ख्याल में मंगनी की रस्म अदा कर देंगे, बार बार लाहौर से थोड़ा ही आ सकेंगे। तुम जानो और तुम्हारे काम, मुझे तो अपने लाइसेंस की पड़ी। हाय अल्लाह, आपको तो सिवाय कारोबार के कुछ सोचता ही नहीं। जो मेरा काम है मैं कर रहा हूँ, जो तुम्हारा काम है तुम करो। रहीम ने हंसकर कहा। मैं मंगनी धूमधाम से करना चाहती। सुल्तान ने कदरे तवक्कुफ के बाद कहा। जरूर जरूर, अपनी एक ही तो बेटी है और आपा बेचारी की जिंदगी की पहली खुशी है। पैसे की फिक्र न करना, जैसे जी चाहे अरमान निकाल सकती हो। सुल्ताना खुश हो गई, मनपसंद रिश्ता मिल रहा था, अब दिल के अरमान निकालने की बात थी। अल्लाह मियां ने बहुत कुछ दे रखा था, किसी शय की कमी न थी, फिर क्या बात मायने होती। कारोबार दिन ब दिन तरक्की कर रहा है, यही लाइसेंस मिल गया तो लाखों के फेर हो जाने की तवक्को थी। सुल्ताना ने मंगनी का प्रोग्राम इसी दिन से बनाना शुरू कर। इधर अम्मा भी दिन रात इसके बारे में सोच रही थी। हसन और राबिया के ताल्लुकात से बाखबर तो थी, इस बंधन से आगा थी जो दोनों को बांध चुका है। हसन और राबिया की मोहब्बत की इमारत बड़ी शान से खड़ी हो गई थी, लेकिन न जाने क्यों इस शान को देखकर अम्मा को इस इमारत का ख्याल आ जाता जो खंडरों पर खड़ी होती है। हसन अपने हाल में मस्त था, छुट्टी के लिए इसने दरखास्त दे दी थी। इतने सालों में कभी लंबी छुट्टी की जरूरत ही न पड़ी, इसलिए छुट्टी मंजूर होने का पूरा यकीन था। कराची पहुंचने को बेताब था, खत इसे बाकायदगी से मिल रहे थे, लेकिन ये कतरा कतरा इसकी तशनगी को हवस बना रहा था। वो तो सदियों का प्यासा था, शराबी चाहता था। मार्च के महीने कराची जाने का प्रोग्राम। हसन अपने लिए 2 ठंडे सूट बनवाए थे, पतलूनें सिलवाई, बुश शर्टें खरीदी, बड़े ज़ौक शौक से जाने की तैयारी करा थी। अम्मा के लिए भी इसने संजीदा संजीदा रंगों के 3-4 जोड़े बनवा दिए। जाने से पहले अम्मा ने मौका पाकर इसके मकसद की वजाहत कर दी, जिसके लिए वो इतना लंबा सफर करने पर तैयार हुई थी। हसन बेटे, कराची रोज रोज तो जाना हो ना सकेगा, एक ही बार सारा काम निपटाऊंगी, अम्मा ने हंस कर कहा। हसन कुछ समझा नहीं। जब अम्मा ने मुस्कुरा मुस्कुरा कर सारी बात कही तो वो भी मुस्कुराने लगा। अम्मा शफकत से इसके सर पर हाथ फेरने लगी। राबिया बड़ी प्यारी बच्ची है, अपना खून है, इस घर को जन्नत बना देगी, बड़ी सुलझी हुई लड़की है। अम्मा तारीफें करने लगी। अपने भतीजी की इतनी तारीफ ना कीजिए, हसन ने हंसकर कहा। वैसे आपको इख्तियार है, जो आप चाहे कीजिए। अम्मा ने झोली फैलाकर तशक्कुर से आसमान की तरफ देखा। इनकी निगाहें आबदीदा थीं। हसन अम्मा की हालत से बड़ा मुतासिर हुआ। यूं लगा जैसे अब तक शादी से इनकार करके वो अम्मा पर जुल्म करता आया था। कराची की नशिस्तें बुक करवा ली गई। अम्मा ने सोहा बाजार सराफों की दुकानें छान मारी थी। बड़ी मुश्किलों से इन्होंने कंगनों की एक जोड़ी पसंद आई थी। एक नफीस सी अंगूठी भी खरीद ली थी और अंदरूनी शहर में गोटे किनारे का काम करने वाले सुर्ख जारजेट का दुपट्टा सच्चे गोटों से भरवा लिया था। किनारों पर 3 उंगली चौड़ी किनारी और झिलमिलाती किरण भी लगवा दी थी। अम्मा खुशी खुशी हर काम करती फिर रही थी। यूं लगता था वो अपनी उम्र के कई साल पीछे लौट गई हैं। बेवगी के 13 व तार दिन गुजारने के बाद जैसे अब इन्हें सुहाग की रोशनी मिल रही थी। किसी ने सच कहा है, जवान बेटी की माँ कभी बेवा नहीं होती। अम्मा भी इन दिनों नई सुहागन सा निखार और चमक चेहरे पर लिए इधर उधर इठलाती फिरती थी। बरकती को वापसी पर नया रेशमी जोड़ा देने का वादा इन्होंने अभी से कर लिया था। हसन भी मुतमईन था, इनके चेहरे की खुशियों पर हजारों गम निसार किए जा सकते थे। अब इसके गम माजी के सीने में दफन हो चुके थे। हमीद ने भी इसे जहनी तौर पर आमादा किया था। कराची पहुंचकर जिंदगी ने नई करवट ली। राबिया इन्हें लेने के लिए स्टेशन पर मौजूद थी। अल्लाह अल्लाह, शौक की बेताबी। हसन का बस चलता तो जारहाना तौर पर इस पर झपट पड़ता। इसने खूबसूरत लिबास, चेहरे की दिलकश आराइश से दावत नजर भी तो इस ढंग से दी थी।
حسن کو یہاں آ کر صرف رابعہ سے سروکار تھا، صرف رابعہ کی ضرورت تھی. اسے ماموں کے جہاز سائز کی کوٹھی پھر کر دیکھنے کا شوق تھا، نہ اس کے وسیع کاروبار سے دلچسپی. پھر بھی وہ ماموں سے تپاک سے ملا. ماموں اسے دیکھ کر نہال ہو گئے. 5 سال بعد اسے دیکھا تھا، واقعی وہ تو شہزادہ نظر آ رہا تھا. حسن اور رابعہ ایک دوسرے میں کھو گئے. کبھی کراچی کی حسین شاہراہوں پر گھومتے، کبھی سمندری فضاؤں میں عشق کے نغمے الاپتے. کبھی گھر کا کوئی خاموش کونا مسکن ہوتا تو کبھی کوئی چوٹی کا ہوٹل. زندگی رواں جواں تھی. اماں نے ایک دن موقع پا کر بھائی سے رشتے کی بات چھیڑی. حسن تمہارا بیٹا ہے رحیم، رابعہ کے لیے اسے قبول کر لو. اماں نے تھوڑی سی تمہید کے بعد دل کی بات کہہ دی. رحیم کو کیا اعتراض ہو سکتا تھا؟ وہ شریف برسر روزگار مل گیا ہے. لڑکا بھی کوئی غیر ہوتا تو بات تھی، اپنا ہی بچہ. رشتہ داری کے بندھن میں اس نئے رشتے سے مضبوط ہو رہے تھے. مجھے بھلا کیا اعتراض ہو سکتا ہے آپا؟ یہ باتیں تو غیروں میں ہوتی ہیں. رابعہ آپ ہی کی ہے، دینے کی چیز ہے، آپ ہی کی جھولی میں کیوں نہ ڈال دوں؟ جیتے رہو، عمر دراز، خدا کاروبار میں برکت ہے. اماں نے ایک ہی سانس میں کئی دعائیں دے ڈالی. بھائی نے ان کا دامن مراد بھر دیا. خوشی سے ان کا چہرہ چمکنے لگا. لیکن اس موقع پر اماں کو کچھ یادیں بھی سوگوار کر گئی. آنکھوں میں آنسو بھر آئے. منگنی کی رسم ادا کر دی جائے، سلطانہ نے بات چھیڑی. تمہاری ممنون سلطانہ. اماں نے آنچل سے آنسو صاف کر ڈالے. جس دن چاہو یہ رسم کر لو، اللہ تعالیٰ تمہیں اس کا اجر دے گا. تم نے مجھے مایوس نہیں کیا. کچھ دیر باتیں ہو رہی، پھر منگنی کا دن مقرر ہوا. سلطانہ اماں سے مل کر پروگرام بنانے لگی. جو بات سلطانہ نے کہی اماں نے ہاں میں ہاں ملا دی. اتنا شاندار پروگرام تھا کہ اماں کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئی. گانے کا پروگرام تھا. کوئی 300 آدمیوں کو پرتکلف کھانا دینے کا اہتمام بھی تھا. دوسرے ہی دن سلطانہ تیاریوں میں مشغول ہو گئی. کئی آدمی کام پر لگا دیے گئے. چمن درست کرنا تھا، کوٹھی کی آرائش ہونی تھی. سیٹھ عبد الرحیم کی بیٹی کی منگنی تھی، کوئی معمولی تقریب تو نہ تھی. رابعہ بھی گوہر مقصود پا رہی تھی. اس کا انگ انگ فرت مسرت سے ناچ رہا تھا. اس نے جیسے چاہا اسے پا لیا. زندگی نے نوازشوں کا مینا برسایا تھا اس پر. لیکن حسن کی حالت عجیب سی تھی. منگنی کے دن تو وہ کچھ زیادہ ہی پریشان نظر آ رہا تھا. گھر بھر میں خوشیوں کے شادیانے بج رہے تھے. لاؤڈ اسپیکر پر خوبصورت دھنوں کے گیت ریکارڈ بج رہے تھے. حسن جیسے خواب سے چونک اٹھا تھا. اس کا دل بری طرح گھبرا رہا تھا. وہ ان ہنگاموں سے دور کہیں ایسی جگہ چھپ جانا چاہتا تھا جہاں اسے اپنی آواز بھی سنائی نہ دے. بعض حقیقتیں ایسی ہوتی ہیں جو وقتی تقاضوں کا خوش کن جواب ہوتی ہیں، لیکن جب یہ حقیقتیں اپنی پوری شدت سے لاشعور سے ٹکراتی ہیں تو تلاطم بپا ہو جاتا ہے. ذہن میں شور اٹھتا ہے. انسان سمجھ نہیں سکتا کہ کیا ہو رہا ہے، لیکن داخلی طوفان انتشار، بے چینی اور گھبراہٹ بن کر طبیعت پر چھا جاتے ہیں. حسن بھی ایسے ہی داخلی طوفانوں کی خارجی صورت سے دوچار تھا. دل کا کوئی گوشہ تو اب بھی ایسا تھا جسے رس رس کر رک رک کر لہو بہ رہا تھا. سر شامی مہمان آنا شروع ہو گئے. سلطان کی سہیلیاں، عبد الرحیم کے دوست سبھی مدعو تھے. رابعہ کی سہیلیاں تو دوپہری سے جمع تھی. اس کے کمرے میں خوب ادھم مچا رہی تھی. چھیڑ چھاڑ بھی ہو رہی تھی. رابعہ کی خوشبختی پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کئی نوجوان چہرے مان بھی پڑ رہے تھے. رابعہ نے تو اپنے خوابوں کا نور پا لیا تھا. ان پر ابھی حسرت ہی حسرت تھی. موسم بڑا ہی حسین تھا. تقریب کا اہتمام وسیع و رئیس چمن میں کیا گیا. رنگ برنگے شامیانے تیز برقی روشنی میں بڑے بھلے دکھائی دے رہے تھے. ہر طرف چمک دمک تھی. درختوں میں رنگ برنگے کمکمے اپنی بہار الگ دکھا رہے تھے. شامیانوں کے نیچے سرخ قالین سبزے کے فرش پر بچے تھے. قطار در قطار صوفے لگائے گئے تھے. مہمانوں کی سہولت اور آرام کا خاص خیال رکھا گیا تھا. پنڈال کے عین وسط میں شہر کی مشہور مغنیہ حسن آرا کے لیے اس طرح جگہ بنائی گئی تھی کہ مہمان ہر طرف سے اسے بآسانی دیکھ سکے. درمیانی صوفے پر جھلملاتی چادر ڈالی گئی تھی. پھولوں سے یہ صوفہ لدا ہوا تھا. منگنی کے رسم ادا کرنے کو دلہن کو یہاں بٹھایا جانا تھا. سلطانہ بڑی حشاش بشاش ادھر ادھر مہمانوں سے باتیں کرتی، کہہ پہ کہکا لگاتی آ جا رہی تھی. سیٹھ ناظم کی لڑکی کی شادی پر اس نے ایسا انتظام دیکھا تھا. اپنی بیٹی کی منگنی پر ایسی تقریب منعقد کر کے وہ لاشعوری طور پر سیٹھ ناظم کو نیچا دکھا رہی تھی. لوگ دل کھول کر اسے داد دے رہے تھے. عورتوں اور مردوں کے بیٹھنے کا اکٹھا انتظام تھا. کچھ پردہ نشینوں کے لیے ڈرائنگ روم میں بھی جگہ بنائی گئی تھی. اماں بیچاری ایسی محفلوں میں شرکت کی کہاں عادی تھی. اب تک اپنا سفید لٹھے کا برقع بڑے احترام سے استعمال کرتی تھی. مردوں کے سامنے جانے سے ہچکچا رہی تھی. آپا چھوڑیے، اب چلیے، سب مہمان آپ کا انتظار کر رہے ہیں. کتنی بری بات ہے کہ لڑکی کی ماں پردہ کیے بیٹھی رہی.
मेहमान ने तो आप ही से मिलना है, फिर मंगनी की रस्म भी तो वहीं अदा होगी। अम्मा ने खिसियानी से हंसकर बात टाल दी, लेकिन इनको बाहर लाने का इसरार बढ़ गया। बेगम रशीद अंदर आई। अम्मा जी, अपने बेटे की खुशी में शरीक हो जाइए ना, बाहर आके बैठिए, सब आपके बच्चे, भाई बहन है। दुर्दाना ने भी इसरार किया। रिश्ते का भाई गुलाम गौस भी आ पहुंचा। अम्मा के तकिए उनसीपन पर कई चेहरे मुज़ाहिका का रंग लिए हुए थे। अम्मा बेचारी खूब हंसी। ऐसी मंगनियां भला अम्मा बेचारी ने कहाँ देखी थी। मंगनी की आम सी तकरीब हुआ करती थी। करीब अजीज रिश्तेदार जमा हो गए, लड़की पर चुनरी डाल दी, झोली में शगन के तौर पे मिठाई और चुआरे भर दिए, ससुराल वालों का लाया हुआ जेवर पहना दिया, और बस मंगनी तो मंगनी। अम्मा ने तो ऐसे शादी भी नहीं देखी थी कभी। बड़ी मुश्किलों से अम्मा को राजी किया। अपने चौड़े से जारजेट के दुपट्टे को अच्छी तरह से ओढ़ा, बल्कि चादर की तरह लपेटा। हल्का सा घूंघट निकालने पर तो बेगम रशीदा और दुर्दाना इर्द गिर्द खड़े सभी लोग खिलखिलाकर हंस पड़े। दुर्दाना ने इनका दुपट्टा पीछे को सरकाया। ना बेटा, अम्मा ने दुपट्टे को फिर माथे पर कर लिया। बेगम रशीद, दुर्दाना और कई फैशनेबल औरतों के जुलूस में अम्मा बाहर आ गई। अब हर तरफ से सलाम होने लगे, मिजाज कुर्सियां हुई। अम्मा पर घबराहट मुसलत रही। नौजवान औरतों और मर्दों के मिले जुले कह के बेबाक बातें, बेरोक टोक मेल जोल, जो अम्मा को किसी तौर पर अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन मजबूरी थी, अक्सरियत का साथ देना ही पड़ता है। सबसे बड़ी बात इनकी बेटी की खुशी थी। अल्लाह ने किन मन्नतों और मुरादों के बाद ये दिन दिखाया है। दरमियाने सोफे पर हसन एक अदाए बेखुदी से बैठा था। इसका जिस्म यहाँ था, इसकी रूह कहीं और थी, वीरानों में भटक रही थी। वो अपने आप को एक दीदा दिलेर मुजरिम की तरह लग रहा था। चंद खुश नौजवानों के आ जाने से हसन को अपने परेशान कुन अफकार से छुटकारा मिल गया। थोड़ी देर पुरलुत्फ हंगामा सा रहा। इसके बाद दुल्हन लाई गई। राबिया को इसकी सहेलियों ने इस तरह बनाया सवारा था कि दीदा दिल बिछे जा रहे थे। हसन सोफे के एक तरफ सिमट गया। राबिया झुकी झुकी बैठ गई। हसन ने अपनी खारजी और दाखिली तवज्जो इसकी तरफ मबजूल कर दी। राबिया की सहेलियों ने हसन का घेराव कर लिया। नौजवान लड़कियों की हसीन छेड़छाड़ से वो महफूज हुआ। बड़ी हिम्मत करके इसने अपने हवास मुज्तमा कर लिए। जो होना था वो हो चुका। पछतावे से क्या हासिल। इसने हमीद के मकूले पर अमल किया। जहन के सोच के जाविये ही तो हैं, कभी कायमा बन गए, कभी हादा तो कभी मनफरजा। मौके का लिहाज करके हसन की सोच भी सही जाविये पर आकर रुक गई। अम्मा के लिए इसे मुस्कुराना पड़ा, राबिया के लिए इसे कहके लगाने पड़े। जज्बात की लर्जा खेज हलचल, जख्मी उतार चढ़ाव का तो वो अब आदी हो चुका था। लड़कियों ने हसन को बड़ा सराहा। शक्ल सूरत के लिहाज से भी, इखलाक की वजह से भी। रुखसाना और नासरा तो तारीफ में रतबुल निशान थी। हमारी राबिया कुछ कम है भला? सबिया ने हसन को मुस्कुरा कर देखते हुए कहा। खुशकिस्मत हैं आप, लड़की नहीं हूर दी है हमने आपको। बाप रे बाप, हसन ने कानों को हाथ लगाया। मुझे तो लड़की चाहिए थी, हूर क्या करूंगा? सबने कहका लगाया। हूर से मतलब खूबसूरत लड़की है साहब, जन्नत की हूर नहीं। एक और साहिबा ने तशरीफ देखे बगैर कैसे मान लूं ये साहब खूबसूरत हैं। हसन ने दस दीदा नजरों से झुकी झुकी राबिया को देखा। बड़ी चालाक हैं। एक शोक आवाज आई। मुफ्त में देखना चाहते हैं? पैसे ले लीजिए, लेकिन मुझे तसल्ली कर लेने दीजिए, लड़की वाकई खूबसूरत है। हो सकता हो गंजी हो, काली कलोटी हो। लड़कियों ने हाय वाय का शोर मचा दिया। हम तो देख कर रहेंगे। हसन ने हाथ बढ़ाकर राबिया का दुपट्टा सरकाना चाहा। रूही ने इसका हाथ हटा दिया। लड़कियां चीखी। राबिया सिमट कर और गठरी बन गई। देखिए साहब, हसन ने शोखी से कहा, जब तक हम इन साहिबा को देख ना लेंगे मंगनी की रस्म नहीं हो सकती। चाहिए हमें इनकार है। किस बात से इनकार है? सुल्ताना लड़कियों को हटाते हुए आगे बढ़ी। हसन एकदम सीधा होकर सादत मंजी से इस तरह बैठ गया जैसे मुंह में जुबान ही ना हो। लड़कियों का दिल नशी कह का गूंज गया। कह दूं खाला जान से? रूही ने इसके कान में कहा। हसन ने घूर कर नफी में सर हिला दिया। शोखी मुसरतों से मिले जुले कहकों के दरमियान सुल्ताना ने हसन की उंगली में अंगूठी पहना दी। अम्मा ने सुर्ख नकलों वाला दुपट्टा राबिया पर डाला। गौस की बीवी ने अम्मा के लाए हुए कंगन और अंगूठी राबिया को पहना दी। मुबारक सलामत का शोर मचा। अम्मा ने राबिया का सर चूम कर प्यार किया, फिर बेटी की पेशानी भी चूम ली। इनकी आंखों में तशक्कुर के आंसू झिलमिला रहे थे। आंखों के गोशे हसन के भी नम हो गए। खुदा जाने खुशी की इंतहा थी या किसी इब्तिदा की दर्दीली याद। बाज जख्म फाये से भी तो दुख जाते हैं।